We now have over 40 counters all over the UK, available online and in stores. Haji Baba. Jinjua and Associates Limited. Cool Max. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। और मैं काम पर निकली और रास्ते में जब मैं ड्राइव करी थी तो मुझे एकदम से ख्याल आया कि आज 22 मार्च है और कल है 23 मार्च, और हम तमाम पाकिस्तानियों के लिए 23 मार्च की बहुत अहमियत है। तो ड्राइव करते हुए मैंने कहा कि इट्स नॉट सेफ़ कि मैं ड्यूरिंग ड्राइव करते हुए वीडियो बनाऊं, तो मैंने कहा कि जब काम पे थोड़ी मैं जल्दी पहुंच गई हूँ, सो थॉट कि अभी टाइम है तो मैं अभी इस हवाले से बात करूँ। मेरा इतना दिल चाह रहा था 23 मार्च के हवाले से बात करने का, और उसकी वजह ये थी कि बचपन से लेकर हमें 23 मार्च के रोज़ सुबह सवेरे उठने का वो टाइम याद आता है, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में 23 मार्च का अपना ही मज़ा है। 23 मार्च की परेड के हवाले से हमेशा हम लोग एक्साइटेड रहते थे, और मेरी तरह भी बहुत से लोगों ने ये विटनेस किया होगा। अच्छा, सबसे अच्छी बात जो थी 23 मार्च की, अच्छा सबसे पहले मैं ये बता दूं लोगों को कि जो पाकिस्तानी हैं या पाकिस्तान में रहते हैं उनको तो पता है कि 23 मार्च हम क्यों मनाते हैं, लेकिन जिन लोगों को नहीं पता उनके लिए थोड़ा सा मैं बताना चाहूँगी कि 23 मार्च जो है वो पाकिस्तानियों के लिए दिन इतना अहम है, बिल्कुल वैसे ही जैसे हमारा इंडिपेंडेंस डे है। और उसकी वजह ये है कि अगरचे कि पाकिस्तान को आज़ादी 14 अगस्त 1947 में मिली थी, यानी कि 1947 में, लेकिन इस आज़ादी का ख्वाब बहुत पहले देख लिया गया था, और वो दिन था 23 मार्च 1940, जब पहली मर्तबा ये ख्वाब जो था, जो अल्लामा इकबाल ने ये ख्वाब देखा था, उन्होंने इस ख्वाब को पेश किया था, और उस ख्वाब की ताबीर जो थी वो 1947 में हुई थी। इसलिए 23 मार्च का दिन जो है वो करारदाद पाकिस्तान के हवाले से हम इसको मनाते हैं, और इसकी बहुत इम्पोर्टेंस है पाकिस्तानियों के लिए, पाकिस्तान में रहने वालों के लिए। बदकिस्मती से 2002 या 2003 के बाद जब पाकिस्तान में दहशतगर्दी अरूज पर पहुंची और टेररिज्म बहुत बढ़ना शुरू हुआ, तो हम इस परेड से महरूम हो गए। नॉर्मली 23 मार्च का दिन जो हमारी सुबह होती थी, सुबह का आगाज़ आंख खुलती थी 23 तोपों की सलामी से या 30 तोपों की सलामी से, और मैं जिस शहर में रहती थी छोटा सा शहर था, और इसलिए वहाँ पर तो आवाज़ आई जाती थी कि जब तोपों की सलामी सुबह हो रही होती थी और आप उठ जाते थे, और फिर उसके बाद उसकी बड़ी एक्साइटमेंट ये होती थी कि फ़ौरन से पहले तैयार हो और अपने अपने टेलीविज़न स्क्रीन्स को ऑन कर लो, क्योंकि आप देख सकेंगे 23 मार्च की वो परेड। अब जो 23 मार्च की परेड है, जैसे मैंने पहले कहा कि उसकी एक्साइटमेंट तो थी, लेकिन उसका अपना एक वो हम पाकिस्तानियों में ना, ख़ासतौर पर अपनी बात करूँगी, एक नया जोश, एक नया वलवला, एक रूह फूंक देने वाली वो तकरीब होती थी, जिसमें आप देखते थे कि हमारी ये जो अफवाज पाकिस्तान है वो परेड कर रही है। उसके बाद हमारी जो पाकिस्तान नेवी, फ़ज़ाइया और जो हमारी आर्म्ड फोर्सेस हैं, उनके दस्ते जो थे वो आपको अपने अपने जो महारत उनके पास थी वो दिखाते थे। फिर हमारे जो एयर फोर्स के जो तैयारे हैं वो हवा में करतब करते हुए नज़र आते हैं। हमारी नेवी जो है वो आपके सामने बताती है कि किस तरीके से वो अपने मुल्क को प्रोटेक्ट करने के लिए किस हद तक वो ट्रेन है और तैयार हैं। और फिर उसके बाद कल्चरल शो होता था, फिर मिली नगमे, एक रंगारंग तकरीब आपको नज़र आती थी। बहुत से लोग जो पिंडी में रहते हैं, क्योंकि पिंडी में ये तकरीब होती थी, पहले तो रेस कोर्स ग्राउंड में हुआ करती थी, उसके बाद इसको तब्दील कर दिया गया और पार्लियामेंट हाउस के सामने शारा दस्तूर पर इस परेड को मुनक्किद किया जाता था। लेकिन लोग पिंडी और इस्लामाबाद में रहने वाले लोग, बल्कि और बहुत से लोग जो बहुत दूर से आ सकते थे, वो भी वहाँ जाते थे। और फिर उसके अलावा सिर्फ ये तो मेन तकरीब थी जो पिंडी इस्लामाबाद में होती थी, लेकिन छोटे छोटे शहरों में भी अपनी अपनी तकरीब होती थी, और हमारे शहर में भी होती थी, और हम वहाँ कोशिश करते थे कि वहाँ पर जाएं। बहरहाल बात जो मैं करने वाली हूँ वो ये है कि मैं बहुत मिस करती हूँ। हम अपने ज़ाहिर अपने मुल्क में नहीं हैं, वतन से दूर हैं, और इस मुल्क में रहते हुए वो एक एक लम्हा, एक एक पल याद आता है, लेकिन हमारे मुल्क की रौनकें जो थी वो गायब हो गई थी दहशतगर्दी की वजह से। और सबसे मुझे ज़्यादा दुख वो पहली दफ़ा तब हुआ जब हमने ये सुना कि 23 मार्च की परेड को मुलतवी कर दिया गया है, और वो इसलिए मुलतवी किया गया है क्योंकि दहशतगर्दी का ख़तरा है। फिर चंद साल वो परेड मुलतवी रही, उसके बाद हमारे मुल्क के हालात बेहतर हुए तो परेड भी रिज्यूम हुई। इस मरतबा फिर इंशाअल्लाह कल जो है वो 23 मार्च की परेड होगी, लेकिन कोरोना वायरस की जो तीसरी लहर आ चुकी है उसके बाद ये खदशा ज़रूर था कि शायद इस परेड को कैंसिल कर दिया जाए, ये मनसूख कर दिया जाए, लेकिन ऐसा नहीं है, और कल 23 मार्च की परेड ज़रूर होगी इंशाअल्लाह। आप सब लोग
جو پنڈی اسلام آباد میں رہتے ہیں اور اگر آپ کو موقع مل رہا ہے آپ جا رہے ہیں تو سوشل ڈسٹنس کا خیال رکھیں، کیونکہ پاکستان میں کرونا کی تیسری لہر جو ہے وہ آ چکی ہے، اور اس لیے بہتر ہے کہ آپ سب سے پہلے ہماری ذمہ داری سب سے اہم یہ ہے کہ اپنے آپ کو اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیں. سو میک شور کہ آپ ماسک پہن کے جائیں، سوشل ڈسٹنس کا خیال رکھیں. ابھی پوری دنیا میں تیسری لہر تو شروع نہیں ہوئی، لیکن پاکستان میں انفارچونیٹلی تیسری لہر جو وہ سٹارٹ ہو گئی ہے. کیسز بہت بڑھ گئے. اسد عمر نے بھی بیان دیا ہے کہ وہ مزید سختیاں کریں گے. اسمارٹ لاک ڈاؤن جو دوبارہ سے شروع ہوگا، کیونکہ ہمارا ملک جو ہے پاکستان کسی بھی طرح سے مکمل لاک ڈاؤن کا متحمل نہیں ہو سکتا. لوگوں کی لائفز ہیں، لائیولیہوڈز ہیں، ان کے کاروبار ہیں، کس طریقے سے ہو سکتا ہے، لیکن لوگ اپنا خیال رکھیں. اور اکثر پاکستان میں لوگ یہ سمجھتے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں لیکن لوگ یہ سمجھتے ہیں، بلیم کر رہے ہیں کہ ہمارے یو کے سے، کیونکہ یہاں پر کیسز جو ہیں کافی عرصے سے بہت زیادہ ہیں، اور یہاں سے جو جہاز بھر بھر کے لوگ پاکستان گئے، کیونکہ جب یہاں پر لاک ڈاؤن ہوا تو لوگوں نے سوچا کہ اب ہم یہاں پہ کیا کریں گے، تو چلیں اسکول بھی بند ہیں تو بچوں کو لے کے ہم چلے جاتے ہیں، اور انہوں نے وہ پاکستان چلے گئے. تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں سے جو لوگ گئے، بہت سے لوگوں کے پاس انفیکشن تھا، وائرس تھا، وہ لے کے گئے ہیں. مجھے نہیں پتا، آئی ایم ناٹ شیور، لیکن پاکستان میں لوگ جو ہیں تھوڑا سا اس حوالے سے کانشیس ہیں، اور اس لیے شاید اب پاکستان میں جو تیسری لہر آئی ہے، یو نیور نو، یو کے پاکستان کو ریڈ لسٹ میں ڈال دے، آئی ڈونٹ نو. لیکن ایک چیز جو نہایت ہی غیر ذمہ دار ہے، اور وہ یہ مجھے بہت سے پرسنل کانٹیکٹس نے بھی بتایا، اور میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں، کہ یہاں سے بہت سے لوگ جب پاکستان جا رہے تھے تو انہوں نے فیک جو ٹیسٹ ہوتے ہیں نا، PCR ٹیسٹ، جو آپ کو فلائٹ پہ دکھانا پڑتا ہے یا پاکستان اترنے کے بعد آپ کو دکھانا پڑتا ہے PCR ٹیسٹ، بہت سے لوگوں نے جعلی PCR ٹیسٹ بنوائے یہاں سے. وہ جعلی PCR ٹیسٹ لے کے گئے، اور یہ بات سنی سنائی نہیں ہے، یہ چیز ہے کہ جو لوگوں نے کنفرم کی ہے مجھے، جن لوگوں نے وہ سرٹیفکیٹس دیکھیں. اور دوسری چیز یہ کہ جو سرٹیفکیٹس تھے بہت سے لوگوں کے نیگیٹو آئے تھے. اچھا، یہ ایک اور قصہ جو میرے بھائی نے مجھے بتایا، میں پریشان ہوگی کہ صاحب نے ان سے فون کر کے پوچھا کہ جی ہم جا رہے ہیں پاکستان، پوری فیملی جا رہی ہے، اور فلاں کا ٹیسٹ پازیٹیو آ گیا ہے، اس کو تو ہمیں نیگیٹو کرا لیا ہے، لیکن یہ کہ اب کہیں ہمیں جہاز میں وہ ٹیسٹ نہ کر لیں یہ وہ. تو میرے بھائی نے ان کو سمجھانے کی کوشش کی کہ دیکھیں، تو بہت زیادتی کی بات ہے کہ پازیٹیو ٹیسٹ آیا ہے، آپ نے کسی اور کا ٹیسٹ سرٹیفکیٹ لے کے اس کو نیگیٹو کر دیا ہے، بٹ دس از رانگ. سو خیر، وہ لے گئے، اور بعد میں پتہ چلا کہ پورے جہاز کو جو تھا وہ ان کو میسیجز بھی گئے، ان کو کوارنٹین کرنا پڑا. جہاں جہاں وہ خاتون ظاہر گئی ہوں گی، ٹوائلٹ گئی ہوں گی، جہاز کا ٹوائلٹ استعمال کیا ہوگا، سیٹ پہ بیٹھی ہوں گی، جہاں جہاں ان کے ہاتھ لگے ہوں گے وہاں پر تو آبویسلی وہ جو انہوں نے اپنا جو وائرس ہے وہ چھوڑا ہوگا، اور جو وہاں گیا ہوگا پھر ان کو وہ وائرس کیچ کیا ہوگا. سو اتنی ارسپانسبلٹی کی بات. تو برائے مہربانی خدا را، جعلی PCR ٹیسٹ ہے، اپنا پیسہ بچا رہے ہیں، اپنی ہالیڈے تو بچا رہے ہیں، لیکن یہ ضرور سوچیں کہ آپ کے ساتھ جو لوگ جا رہے ہیں، جن کو آپ رسک میں ڈال رہے ہیں، اگر ان میں سے خدا نہ خواستہ کسی ایک شخص کا بھی اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے کرونا کی وجہ سے، اگر وہ وائرس کیچ کرتا ہے، کچھ اور ہوتا ہے، تو اس کی ذمہ داری بھی آپ کو ہوگی. اور کیا آپ ساری زندگی اس بوجھ کے تلے زندہ رہ سکیں گے؟ سو دیٹس مائی ریکویسٹ. بٹ اینی وے، یہ دو باتیں تھیں جو میں نے کرنی تھیں. ایک تو یہ کہ 23 مارچ کے حوالے سے کہ میں یہاں بیٹھی ہوں لیکن بہت ایکسائٹیڈ ہوں گے، کل پریڈ ہوگی اور میں ضرور دیکھوں گی انشاءاللہ. آپ لوگ جو ہو بیٹھے ہیں پاکستان میں ہیں، آپ لوگ بھی ایکسائٹیڈ ہوں گے. اور پاکستان میں جو تیسری لہر آئی ہے کرونا کی وجہ سے، پلیز اپنا خیال رکھیے. اور جو لوگ یہاں سے جا رہے ہیں پاکستان، آپ بھی دوسرے لوگوں کا خیال رکھیے، اور کوشش کریں کہ اگر نہیں جانے کی کوئی ضرورت تو پلیز ہالیڈے کے لیے بہت ٹائم ہے، ایک دفعہ سب کی ہماری زندگی ہو، ملک میں اور دنیا پوری میں امن آ جائے، یہ کرونا کی جو لہر ہے یہ بیٹھ جائے، تو پھر آپ ضرور جائیے گا. لیکن تب تک جانے کی کیا ضرورت ہے آپ کو؟ بہرحال ہم سے بات ہی کر سکتے ہیں، آپ کو اویئرنیس دے سکتے ہیں، یہ ہمارا کام ہے. اور یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. اور اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے. یہ تھی آج کی ویڈیو، پھر ملیں گے. اللہ حافظ.